बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये है अनमोल आसिफ फॉइस चैनल। दोस्तों ये तकरीबन 2500 साल पुरानी बात है। मुल्क यमन पर अज़द तूबान हमीरी नामी बादशाह की हुकूमत थी। चूँकि यमन की ज़ुबान में बादशाह को तुबा कहा जाता है, इसलिए तारीख में ये तुबा अव्वल यानी पहला बादशाह के नाम से मशहूर हुआ। एक मरतबा तुबा अपनी वजीर के साथ सैर पर निकला। तकरीबन 1 लाख पैदल चलने वाले और 1 लाख घुड़सवार भी इसके हमराह थे। जिस जिस शहर में ये काफिला पहुंचता, लोग हेबत और ताज्जुब के मारे बहुत इज्जत एहतराम से पेश आते थे। इस सफर के दौरान तुबा हर शहर से 10 उलमा को चुनकर अपने काफिले में शामिल कर लेता। यूं कई शहरों की सैर के बाद तकरीबन 4000 उलमा तुबा के काफिले में जमा हो गए। जब ये काफिला शहर मक्का पहुंचा तो वहां के लोगों ने इनकी जरा भी इस्तकबाल ना की। ये देखकर तुबा को बहुत गुस्सा आया। इसने वजीर को बुलाकर इसकी वजह पूछी तो वो बोला, बादशाह सलामत, यहाँ के लोग बहुत अजीब व गरीब हैं। इस शहर में एक इमारत है जिसका नाम काबा है। ये लोग इस इमारत में शैतान और बुतों की पूजा करते हैं। ये सब सुनकर तुबा ने दिल ही दिल में ये फैसला किया कि मक्का के आदमियों को कत्ल करके औरतों और बच्चों को कैदी बना लेगा और साथ ही काबा को भी गिरा देगा और फिर काबा का नाम खरवा यानी वीरान जगह हो जाएगा। अल्लाह की कुदरत ये हुई कि ये ख्याल आते ही तुबा के सर में शदीद दर्द शुरू हो गया, जबकि इसकी आंख, कान, नाक और मुंह से बदबूदार पानी बहने लगा, जिसकी वजह से इतनी शदीद सड़ान पैदा हो गई कि तुबा के पास एक लम्हा ठहरना भी किसी अजाब से कम ना था। वजीर ने तबीबों से मशवरा किया मगर कोई भी तुबा का इलाज दरियाफ्त ना कर सका। तबीबों का कहना था कि ये कोई आसमानी मामला लगता है जिसको टालना हमारे बस की बात नहीं है। बीमारी ने तुबा की नींद उड़ाकर रख दी थी कि अचानक रात के एक पहर एक आलिम वजीर के पास आए और राजदारी से फरमाने लगे कि अगर बादशाह मेरे सवालों का सच सच जवाब देने को तैयार हो जाए तो मैं इसका इलाज कर सकता हूँ। वजीर ने यह बात तुबा को बताई तो वो फौरन राजी हो गया। लिहाजा जब आलिम तुबा के पास पहुंचा, जहां इन दोनों के अलावा कोई मौजूद नहीं था, तो आलिम ने पूछा, ए बादशाह, सच बताओ, काबा के मुतल्लिक तुम्हारे दिल में क्या बात है? जो बीमारी की वजह से मुकम्मल निढाल था, फौरन अपने बुरे इरादे आलिम को बयान करने लगा, जिसे सुनकर वो बोले, तुम्हारी बीमारी की वजह यही बुरी नीयत है। ये बात याद रखो कि काबे का मालिक छुपी बातों को भी जान लेता है, इसलिए अपने दिल से बुरे ख्यालात निकाल दो, इसी में तुम्हारा भला है। लिहाजा तौबा ने फौरन बुरे इरादे से तौबा कर ली और अभी आलिम गए भी ना थे कि वो बिल्कुल ठीक हो गया। आलिम की बात अपनी आंखों से दुरुस्त होती देखकर अल्लाह पर ईमान ले आया और दीन इब्राहिमी पर कायम हो गया। फिर इसने काबा की ताज़ीम के लिए 7 गुलाब भी तैयार करवाए। इससे पहले कभी किसी ने काबा पर गुलाब नहीं चढ़ाया था। इसके बाद तुबा शहर मक्का के रहने वालों को काबा की हिफाजत का हुक्म देकर मदीना की तरफ चल पड़ा। मदीना में इन दिनों आबादी नहीं थी। पानी के एक चश्मे के अलावा यहाँ जिंदगी के कोई आसार नहीं थे। तुबा के काफिले वालों ने वहां पहुंचकर इसी चश्मे के पास पड़ाव डाला। यहाँ कयाम के दौरान तकरीबन 4000 उलमा का आपस में एक मशवरा हुआ, जिसके बाद इनमें से 400 उलमा ने यह फैसला किया कि वो जब तक जिंदा है किसी कीमत पर भी इस जगह को छोड़कर नहीं जाएंगे, चाहे तुबा उन्हें जला डाले या मार डाले। तुबा को ये बात पता चली तो वो बहुत हैरान और परेशान हुआ। इसने ये वजह मालूम करने के लिए वजीर को भेजा तो उल्मा ने फरमाया, यहाँ एक नबी तशरीफ लाएंगे जिनका नाम मोहम्मद होगा। इनकी वजह से काबा और मदीना को इज्जत नसीब होगी। वो हक के इमाम होंगे। इनकी वलादत शहर मक्का में होगी और हिजरत से मदीना को नवाजेंगे। वो शख्स यकीनन सादतमंद होगा जो इनके ज़माने में होगा और इन पर ईमान लाएगा। इसलिए हम इस उम्मीद पर यहाँ मरते दम तक रहना चाहते हैं कि या तो हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना नसीब हो जाए या हमारी औलाद इस सादत से बहरामंद हो जाए। वज़ीर की ज़ुबानी माजरा मालूम होने के बाद तुबा ने सोचा, क्यों ना मैं भी इन 400 उलमा के साथ 1 साल तक यहाँ ठहर जाऊँ। हो सकता है कि इस अरसे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हो जाए। इस ख्याल से तुबा ने भी वही क़याम कर लिया। 400 उलमा के रहने के लिए 400 घर बनवा लिए, इनकी शादियां करवाई और खूब मालो दौलत भी दिया।
1 سال انتظار کے بعد جب طبا کا وہاں سے جانے کا ارادہ ہوا تو اس نے بارگاہ رسالت میں پیش کرنے کے لیے ایک خط لکھا، جس کا عنوان اور مضمون کچھ یوں تھا: طبا اول خمیر بن وردہ کی طرف سے دو جہانوں کے رب کے رسول اور سب سے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف، اے محمد، میں آپ پر اور قرآن مجید پر ایمان لاتا ہوں، آپ کے اور سنت کو اپناتا ہوں، اور جو شریعت آپ لائیں گے اسے بھی قبول کرتا ہوں۔ اگر میں آپ کی صحبت کا شرف پانے میں کامیاب ہو گیا تو یہ مجھ پر رب کا انعام ہوگا، اور اگر یہ سعادت مجھے نہ مل سکی تو آپ قیامت کے دن میری شفاعت کریں گے۔ یہ خط طبا نے اس پر اپنی سنہری مہر لگائی۔ پھر طبا نے اس خط کو علماء کے سپرد کر دیا اور وصیت کی کہ اگر آپ کی ملاقات آخری نبی سے ہو تو یہ خط ان تک پہنچا دیجیے، اور اگر ملاقات نہ ہو تو آپ کی اولاد کی اولاد اس خط کو حفاظت کے ساتھ ان تک پہنچائیں۔ اس کے بعد طبا مدینہ منورہ سے ہند کے شہر گلزان چلا گیا اور وہاں سے اس کا انتقال ہو گیا۔ طبا کے انتقال سے تقریباً 1000 سال بعد نبی برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ آپ نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی۔ اس ہجرت میں مسلمانوں کی مدد کرنے والے مدینہ شریف کے مسلمانوں کو انصار کہا جاتا ہے۔ یہ انہی 400 علماء کی اولاد میں سے تھے اور 1000 سال سے نسل در نسل خط کی حفاظت کرتے آ رہے تھے۔ جب انصار کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مدینہ تشریف آوری کا ارادہ معلوم ہوا، انہوں نے بارگاہ رسالت میں طبا کا خط پہنچانے کے لیے آپس میں مشاورت کی۔ چنانچہ وہ خط ابو لیلہ انصاری نامی ایک شخص کے سپرد کر دیا گیا جو بعد میں ایمان لے آئے تھے۔ ابو لیلہ انصاری خط کو لے کر مکہ گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ایک تھیلا کھولا اور بادشاہ کا تقریباً 1000 سال پرانا مہر لگا ہوا خط بند بارگاہ رسالت میں پیش کر دیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کو خط پڑھ کر سنانے کا حکم دیا۔ جب خط سنا دیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمایا کہ نیک بھائی کو خوش آمدید، نیک بھائی کو خوش آمدید، نیک بھائی کو خوش آمدید۔ اس کے بعد آپ نے ابو لیلہ انصاری کو مدینہ کی طرف لوٹ جانے کا حکم دیا۔ کچھ عرصے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ حضور ان کے ہاں قیام فرمائے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری اونٹنی کو چھوڑ دو، جہاں خدا کا حکم ہوگا یہ وہاں رک جائے گی۔ چنانچہ اونٹنی چلتے چلتے صحابی رسول ابو ایوب انصاری کے گھر کے آگے رک گئی۔ حضرت ابو ایوب انہی عالم کی اولادوں میں سے تھے جنہوں نے طبا کی اصلاح کی تھی، اور آپ کا مکان وہی مکان تھا جو طبا نے خاص کر آخری نبی کے لیے بنوایا تھا۔ تو امید کرتی ہوں دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ اللہ حافظ۔